नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। सूरतुल आल इमरान की आखिरी 10 आयत की ही हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, रब्बना वाली। तो इससे पहले भी हमने सूरह आल इमरान की आखिरी आयत को पढ़ा, उनको सीखा, फ़जीलत को, उनका तर्जुमा लफ्ज़ी तजवीद के साथ, और इसके बाद भी हम इन्हीं आयत को ही देखते हैं क्योंकि रब्बना से स्टार्ट हो रही हैं। इसलिए जिस तरह सूरह बकरा की आखिरी आयत की बहुत फ़जीलत है और 2 आयत की, तो वो सोते वक्त पढ़नी चाहिए, काफ़ी होती हैं हमारे लिए। तो इसी तरह ये सूरह आल इमरान की 10 आयत की फ़जीलत बहुत ज़्यादा है। अब तो रोज़े हैं, तो तहज्जुद के टाइम, ये जो सहरी के टाइम हम उठते हैं, तो बड़ा अच्छा मौका है कि इसको आदत बना ली जाए पढ़ने की। क्योंकि अगर तर्जुमा याद कर लें, फ़जीलत का पता हो, तो फिर अरबी सीखना मुश्किल नहीं होता। या तो एक पेज पे लिख के आप अपने बेड के साथ पेस्ट कर सकते हैं कहीं पे, या आपके साइड टेबल पे कोई डायरी वगैरह है, नोटबुक है जो आप बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, या मोबाइल में अगर आप स्क्रीनशॉट लेके रख लें, तो उठते साथ ही जैसे हम अलार्म वगैरह देखते हैं, बंद करते हैं, तो आप लेटे लेटे इनको पढ़ लिया करें, या कोई रिकॉर्डिंग इनकी अपनी आवाज़ में ही कर लिया करें, या फिर किसी कारी साहब की आवाज़ के साथ तो वो लगा लिया करें, उसके पीछे पीछे सुन लिया करें। तो ये बड़ा अच्छा तरीका होता है। कोई दुआ आप याद करना चाहें, कोई सूरत याद करना चाहें, तो ये तरीके अच्छे हैं। अच्छा, इसके अलावा आप इस दुआ को देखते हैं तो नींद से बेदारी पे आप ये दुआ पढ़ सकते हैं, तहज्जुद के टाइम पढ़ सकते हैं, और सुबह भी आप जब उठें तो बिस्तर पर लेटे लेटे भी इनको वज़ू बग़ैर वज़ू भी पढ़ सकते हैं। इनके जो छोटे छोटे टुकड़े हैं जो रब्बना से स्टार्ट होते हैं, ये आप वैसे भी दिन के किसी टाइम भी पढ़ लें, क्योंकि इनका तर्जुमा बहुत अच्छा है, बहुत खूबसूरत ये दुआएँ हैं तर्जुमा देखें तो। चलिए इस दुआ को देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना वकफ़िर अन्ना सय्यिआतिना वतवफ़्फ़ना मअल अबरार। अच्छा, इसमें देखते हैं रब्बना, ए हमारे रब। इसमें जहाँ जहाँ ना आया हुआ है ना, ये पिछली दुआओं में भी आ चुका है, तो इसका मतलब होता है हम, हमारा, हमारी, हमें। ठीक है, ये जो है ना, ठीक है, ये देखिए पिंक कलर का, ये यहाँ पे ब्लू कलर का है, ये भी है यहाँ पे 1 2 3 4 5 5 जगहों पे ना आया हुआ है लास्ट में। तो इसका तर्जुमा आपको याद हो गया होगा अभी तक। ये भी है 6 अन्ना, ठीक है, 6 जगहों पे आया हुआ है। तो इस तरह भी आप ये चीज़ें याद क्या करें ना अरबी की, तो दुआएं याद करना, अरबी याद करना आसान हो जाता है। तो ना का मतलब है हम, हमारा, हमारी, हमें। रब्बना, ए हमारे रब। फ़ग़फ़िर लना, अब फ़ग़फ़िर लना को अगर हम देखें ना, तो ये इसमें टोटल हैं 1 2 3 4 4 हिस्सों में हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, फ़ इग़फ़िर ल और ना, तो उसी लिहाज से ये नीचे कलर्ड लिखा हुआ है, बस बख्श दीजिए हमें। यहाँ पे लिए लिखा हुआ है, उर्दू में आसानी के लिए आप हमें भी कह सकते हैं, क्योंकि जिसकी बख्शिश तलब की जाती है वो लिए के लाम के साथ आ जाता है। जैसे हमारी जो प्लग एंड प्ले की स्लाइड्स है ना, उसमें ये वाली आयत 2-3 दफ़ा मुझे नज़र आई है। ये इस्तग़फ़िर लहुम औ ला तस्तग़फ़िर लहुम इन तस्तग़फ़िर लहुम सबईना मर्रा फ़लन यग़फ़िरल्लाहु लहुम। तो ये आयत मैं इसलिए लेके आई हूँ कि लाम के लिए, ठीक है, आप बख्शिश तलब कीजिए उनके लिए या ना बख्शिश तलब कीजिए उनके लिए। अगर आप बख्शिश तलब करें उनके लिए 70 मरतबा भी, बस हरगिज़ बख्शिश ना बख्शेगा अल्लाह उनको। तो ये देखिए लाम, उनको, तो जिसके लिए बख्शिश तलब की जाती है वो लाम के साथ आ जाता है। फ़ग़फ़िर ली, तो यहाँ पे है बस बख्श दीजिए हमको या हमारे लिए, ज़ुनूबना हमारे गुनाह। अच्छा है, पिछली दफ़ा ये जो आप स्टूडेंट्स ने सुनाया था, तो उसमें अक्सर से मिस्टेक हो गई थी, ज़म, वो कहते ज़नूबना, क्योंकि पिछली दुआ में भी ये वाला लफ्ज़ आया हुआ है जो हम कर चुके हैं। सूरह बकरा में भी आ चुका है, 286 आयत में वग़फ़िर लना था, और सूरह आल इमरान की आयत नंबर 147 में भी आ चुका है, रब्बना ग़फ़िर लना।
ٹھیک ہے، ذنوبنا تو ذنوب کہہ رہے تھے اسٹوڈنٹس غلطی سے، تو یہ دیکھیے زال پہ پیش ہے، ٹھیک ہے، اچھے سے ہونٹوں کو گول کرنا ہے، ذنوبنا، ذنوب، ضم واحد ہوتا ہے، ذنوب جمع ہوتا ہے، وکفر اور دور کر دیجئے، انا ہم سے، سیئاتنا ہماری برائیوں کو، وتوفنا اور فوت کیجئے، توفنا فوت سے ہی ہے، اردو والا ہی لفظ ہے، ٹھیک ہے، فوت سے ہے، ہم کو مع الابرار نیک لوگوں کے ساتھ۔ تو اس میں آپ دیکھیے یہ جو میں نے پنک کلر کے ہائی لائٹ کیے ہیں، یہ دیکھیے پنک کلر کا یہ لکھا بھی ہوا ہے، اور یہ پنک کلر کا 2 جگہوں پہ ہائی لائٹ کیا ہے، یہ ہے را کے نیچے زیر ہو تو وہ باریک پڑا جاتا ہے، لیکن اگر را ساکن ہے جیسے یہاں پہ نظر آ رہا ہے تو پھر ہم کیا کریں گے، یہ والا قاعدہ اپلائی کریں گے، را ساکن ہے تو پھر اس سے پہلے حرف کے دیکھیں گے کہ زیر ہے تو پھر ہم را کو باریک رکھیں گے۔ اور یہاں پہ جہاں جہاں میں نے یہ بلو کلر کا ہائی لائٹ کیا نا، یہ دیکھیے یہ بلو کلر کا لکھا ہوا ہے 1 الف کی مقدار، یہ سارا، تو ان کو آپ نے 1 الف کی مقدار دینا ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ یا تو الف مدہ ہے، خالی الف سے پہلے زبر ہے، الف مدہ ہے، یا پھر واو مدہ ہے، جیسے جنوب کو دیکھیں واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو واو مدہ ہے، یا پھر کھڑی زبر ہے، یہاں پہ کھڑی زبر بھی الف مدہ کی قائم مقام ہوتا ہے، یعنی الف کی طرح شکل ہے تو الف کی مقدار دیں گے۔ اس کے علاوہ میں نے گرین ہائی لائٹ کیا ہوا ہے، یہ دیکھیے یہ ہے، اور یہ بس 3 جگہوں پہ ہے، را پر زبر ہو یا پیش ہو تو را پور پڑا جائے گا، اور اگر را ساکن ہے تو پھر اس سے پہلے حرف کو دیکھیں گے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر پیش ہے یا زبر ہے تو را موٹی پڑی جائے گی۔ ربنا، با پہ شد ہے تو با کو واضح پڑھ لیں گے، جیسے یہاں پہ فا پہ شد ہے تو یہاں پہ یا پہ شد ہے تو یہاں پہ فا پہ شد ہے تو ان کو واضح پڑھ لیں گے، کیونکہ شد کا مطلب ہے اس میں 2 حرف ہوتے ہیں، پہلا جو ہے وہ ساکن ہوتا ہے، دوسرا متحرک ہوتا ہے، تو اس لیے اس کو واضح پڑھیں گے۔ اگر ہم واضح نہیں پڑھیں گے جیسے ربنا، تو پھر وہ اس کا مطلب ہے آپ نے صرف ایک با ادا کیا تو لہنی چلی ہو جائے گی۔ ربنا فاغفر لنا، غین پر حرف ہے، اور دوسرا اس کو ایک دم سے چھوڑنا نہیں ہے، کیونکہ یہ ادائیگی کس پراپر آواز آئے، حق اس کا ادا ہو، اغ کلکلہ بھی نہ ہو، ٹھیک ہے۔ فاغفر لنا پچھلی دعاؤں میں آ چکا ہے، ماشاء اللہ اسٹوڈنٹ سے بہت اچھا ادا کیا تھا۔ ذنوبنا، ٹھیک ہے، ذنوبنا، اچھے سے ہونٹوں کو اتنا زال کے لیے تمام پیش کے لیے آپ نے ہونٹوں کو راؤنڈ شیپ میں کرنا ہے کہ آپ جب اپنے ہونٹوں کو اوپر سے دیکھیں نا، اپنے ہونٹوں کو دیکھیں تو آپ کے ہونٹ باقاعدہ آپ کو راؤنڈ شیپ میں نظر آئیں، تب اچھے سے دمہ ادا ہوگا۔ اچھا یہاں پہ آپ نے یہ دیکھنا ہے نون کا اور واو، یہ نون کی واو مد ہے اور یہاں پہ نون پہ الف مد ہے، ٹھیک ہے، یہ نون پہ واو مد ہے اور یہاں پہ نون پہ الف مد ہے، تو دونوں کو ایک ہی جتنا لمبا کھینچنا ہے، ٹھیک ہے۔ ذنوبنا، وی وو، اچھے سے ہونٹوں کو گول کرنا ہے واو کے لیے، وکفر، فا، اوپر کے سامنے کے 2 دانت نیچے ہونٹ کے اندرونی گیلے حصوں کو ٹچ کریں گے، جیسے پھونک مارتے ہیں نا کینڈل کو، فو، اس طرح کی آواز آتی ہے، جیسے پیچھے بھی ہم نے پڑھا فاغفر لنا، اس میں فا آئے ہوئے، ٹھیک ہے، میں فا کی پکچر بھی کوئی بھیج دوں گی، فا، یہ بھی فا۔ وکفر، را ساکن ہے، را باریک رکھیں گے، یہاں پر بھی را باریک تھا، عنا، نون مشدد پہ غنہ کریں گے، الف مدہ کو اتنا ہی ٹائم دیں گے جو میں نے یہ بلو ہائی لائٹ سب جگہوں پہ کیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ دیکھیے یہ جہاں جہاں میں نے بلو ہائی لائٹ کیے ہوئے نا، ڈاٹس لگائے ہوئے، تو آپ نے ان کو 1 الف کی مقدار دینا ہے، عنا، ناک میں اچھے سے گنگنی آواز لے کے جانی ہے، نون مشدد اور میم مشدد پہ اچھے سے غنہ کرنا ہوتا ہے۔ سیئاتنا، آ اور نا دونوں کو ایک ہی جتنا لمبا کھینچیے گا، ٹھیک ہے، ایک ہی جتنا لمبا کھینچیے گا کھڑی زبر کو اور نون کے الف مد کو، یا پہ چونکہ شد ہے تو اس میں ایج اس طرح کی آواز نہ آئے، ٹھیک ہے، نرمی سے ریلیکس ہو کے یا کی شد پڑھنی ہے۔ سیئاتنا، زیر لمبا نہیں کرنا، تی لمبا نہیں کرنا، لہنی چلی ہو جائے گی یا مدہ ہو جائے گا، تا زیر تی، نون زبر الف نا، تینا، سیئاتنا، وتوفنا،
वतवफ़ना, वाव को अच्छे से होंठों को गोल करना है। वाव के लिए दांतों का इस्तेमाल नहीं करना, ठीक है। वाव अदा करते हुए दांतों को हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना। वा वी वो, बस सिर्फ होंठों का इस्तेमाल करना है। बा बा फ़ा और वाव ये हरूफ शफ़विया में से हैं, इनमें होंठों का इस्तेमाल होता है। तो मअल अबरार, बा पे कलकला है। मअल लाम पे कलकला नहीं करना। मअल अबरार, अबरार, रा पुर है इसलिए इसकी वजह से अलिफ मद्दा भी पुर होगा। रा आखिर में पुर इसलिए पढ़ेंगे, बज़ाहिर तो रा के नीचे ज़ेर है, लेकिन हम चूँकि इसको वक्फ़ कर रहे हैं तो फिर इससे पहले हर्फ पे ज़बर है ये, तो इसलिए हम रा को पुर पढ़ लेंगे। अच्छा, ये जो दुआ है इसको रब्बना ए हमारे रब, फ़ग़फ़िर लना, अगर फ़ा को हटाएंगे तो फिर इग़फ़िर पढ़ा जाता है, तो हम इसको इसी तरह एज़ इट इज़ ही पढ़ लेंगे। फ़ग़फ़िर लना, बस बख्श दीजिए हमें। ज़ुनूबना, ज़ुनूब जमा है ज़म की, वकफ़िर और दूर कर दीजिए, अन्ना हमसे, अन मायने होता है से, सय्यातिना, सय्यात जमा है, ज़ुनूब यहाँ पे जमा था, यहाँ पे सय्यात जमा है। सय्यात जमा है, इसकी वाहिद गोलता के साथ आती है, तो सय्यातिना हमारी बुराइयाँ, हमारे गुनाह, व तवफ़ना और तू फौत कर दे, ना हमको, मास मतलब होता है साथ, अन मायनी होता है से, अबरार नेकोकारों के साथ। तो बहुत ही खूबसूरत दुआ है गुनाहों की माफ़ी के लिए और नेक लोगों के साथ के लिए। तो देखिए जुनूब भी गुनाह है और सय्यात भी गुनाह है, तो दोनों में फ़र्क ये है कि जुनूब छोटे गुनाह को कह देते हैं, जो मैंने इसका सर्च किया था, यानी कि सग़ीरा गुनाह हो गए, सय्यात बड़े गुनाह हो जाते हैं। क्योंकि हम प्लग एंड प्ले में पढ़ाते हैं तो स्टूडेंट्स कहते हैं ज़म भी गुनाह है, सय्यात भी गुनाह है, कमाल के हरूफ में जब ये आता है तो दोनों का मतलब ही गुनाह है। सय्यात कबीरा गुनाहों में आ जाता है, यानी कि कबीरा और सग़ीरा दोनों गुनाहों की माफ़ी मांगी जा रही है। इग़फ़िर मग़फ़िरत कहते हैं ढाँपने को, इस तरह ढाँपना कि जिस तरह एक चीज़ का अंबार लगा हुआ है, उसके ऊपर अगर हम कपड़ा डाल दें तो वो ढक जाएगा, पता नहीं चलेगा कि क्या ढका हुआ है, लेकिन पता चलेगा, इतनी समझ आएगी कि यहाँ कुछ ढका हुआ है, तो इसको कहते हैं फ़ग़फ़िर लना, यानी बख्श दीजिए हमें हमारे गुनाह, तो इसको मग़फ़िरत कहते हैं, यानी कुछ निशान बाकी रहता है उसमें। लेकिन जो कफ़िर है, दूर कर दीजिए, इसमें यह है कि बिल्कुल निशान भी बाकी ना रहे, ठीक है, बिल्कुल हटवा ही दीजिए, हमसे दूर ही कर दीजिए, तो दोनों में ये फ़र्क है। तो अल्लाह पाक हमारे छोटे और बड़े तमाम गुनाहों से हमें हमारे माफ़ कर दे, हमारे ऐबों की पर्दापोशी फरमा दे। देखा जाए तो ये दुआ इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि अगर हमसे गुनाह तो होते रहते हैं, जाने में अनजाने में, ना चाहते हुए, तो फिर हमें कुरान ने ये सिखा दिया है कि इंसान है, गुनाह हो जाएं तो फिर माफ़ी मांगिए। एक जगह पे नहीं, कितनी जगहों पे हमने ये माफ़ी की, मग़फ़िरत की दुआएं देखिए, पीछे भी सूरह आल इमरान में, सूरह 86 में, अभी तो ये मैंने इन दोनों का ज़िक्र किया। तो हमें माफ़ी मांगते रहने चाहिए। वजह क्या है? क्योंकि अगर हमसे गुनाह होते रहेंगे तो फिर नेकियां कैसे होंगी? नेकियों की तौफ़ीक ना छिन जाए, अल्लाह ना करे। तो अल्लाह पाक हमें नेकियों की तौफ़ीक दे। नेकी करने की तौफ़ीक भी अल्लाह ताला के ही हाथ में है। और ये सब क्यों होगा, कब होगा? जब हम नेक लोगों के साथ रहेंगे, नेक लोगों का साथ अपनाएंगे, तभी हमें दुनिया में भी माल अबरार, नेक लोगों का साथ मिलेगा इंशाल्लाह, और अगले जहाँ में भी। व तवफ़ना माल अबरार, जो अक्लमंद ईमान वाले होते हैं वो ये दुआ भी करते हैं, सिर्फ ये दुआ नहीं करते कि जहन्नुम से बचा, आग कब्र के अज़ाब से बचा। ये देखिए कितनी खूबसूरत दुआ है नेक लोगों के साथ। पता है कि नेक लोगों के साथ क्यों क्यों कह रहे हैं? पता है कि जो उनका इंजाम होगा वही हमारा भी ज़ाहिर बात है इंजाम होगा, तो कितनी अच्छी बात हो गई, कितनी आसान दुआ है। दुनिया ऐसी है कि लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं एग्ज़ामिनेशन हॉल की तरह, कोई पैदा हो रहा है, कोई मर रहा है, कोई जल्दी जा रहा है, किसी का वक्त जल्दी आ रहा है, किसी का देर से आ रहा है। तो
کسی کو ہم دیکھتے ہیں، کوئی کہتا ہے کہ بس کھا لو پی لو جی لو، یہ چھوٹی سی زندگی ہے، بس جتنا انجوائے کر سکتے ہو کر لو، تو وہ خوب انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ کچھ ایسے بھی ہیں کہ جو اتنا ڈرتے ہیں آخرت سے کہ بس ڈر ڈر کے ہی رہتے ہیں۔ تو اس کو اتنا وہ نہیں کرنا چاہیے۔ دنیا کے معاملات کے مطابق اللہ اور اس کے رسول نے جو حکم دیا ہے اس کے مطابق رہیے، تو دین اور دنیا انشاءاللہ دونوں آسان رہیں گی۔ جہاں پہ غلطی ہو فوراً معافی طلب کر دینی چاہیے، بجائے کسی کو برا بھلا کہنے کے، کسی کی کمی کوتاہیوں اور عیبوں اور گناہوں کی طرف غور و فکر کرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنی چاہیے۔ اسی سے ہی نیک لوگوں کا ساتھ مانگنا چاہیے۔ نیک لوگوں کی بھی، نیک ساتھیوں کی بھی بہت ساری دعائیں ہیں، اللہم یسر لی جلیسن اور اس طرح کی اور بھی بہت ساری، لیکن یہ دعائیں اس طرح مانگتے رہنے چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیک لوگوں کے ساتھ جینا ہو، مرنا بھی ہو، اور آخرت میں بھی انہی کے ساتھ اٹھنا نصیب ہو۔ نیکوکاروں کا جو انجام ہوگا وہی ہمارا بھی انجام ہوگا، جنت کا حصول ہمارے لیے آسان ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہوگی۔ یہ دیکھیے، اور جو اطاعت کرے اللہ اور رسول کی تو یہی ہیں ان لوگوں کے ساتھ جن پہ انعام کیا اللہ نے، انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین، اور یہ لوگ بہترین ساتھی ہیں، اچھے ساتھی ہیں۔ تو یہ الابرار کون لوگ ہیں؟ ابرار یہی تو 4 لوگ ہیں، نبی، صدیق، شہداء، صالحین۔ ان لوگوں کا ساتھ مل جائے تو کیا بات ہے، ایسے لوگ ہوتے ہیں ابرار۔ ابرار جمع ہے، اور اس کی جو واحد ہے وہ بارن سے آتی ہے، نیکی کرنے والا، حسن سلوک کرنے والا، اطاعت گزار، فرما بردار۔ تو دنیا میں ہم نے جس سے محبت کی ہوگی اسی کے ساتھ ہی انجام بھی ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم پہ اپنی رحمت اور کرم کرے، ہمیں انہی سب کا ساتھ دے، اچھے نیک ساتھیوں کا۔ تو جب بھی آپ کو موقع ملے نیک ساتھیوں کا، چاہے وہ گروپس کی صورت میں ہو، کسی نہ کسی گروپ کے ساتھ قرآن کے جڑے رہنا چاہیے، کسی نیک ساتھی کے ساتھ کوئی نہ کوئی آپ کا ہونا چاہیے، ورنہ اس فتنے کے دور میں گمراہ ہونا کوئی مشکل نہیں ہے۔ ہمارے ہاتھوں میں موبائل ہے، ہم چاہیں تو ان کا اچھا استعمال کریں اور ہم چاہیں تو ان کا غلط استعمال کریں۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعاؤں کے ذریعے ہم اللہ تعالیٰ سے آسانی سے جڑ سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ شیطان کا وار ویسے بھی کمزور ہی ہوتا ہے۔ امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آئی ہوگی۔ اس دعا کو مانگ لیتے ہیں۔ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار۔ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار۔ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار۔ آمین یا رب العالمین۔ آپ نے خود اپنا نوٹ کرنا ہے، یہ دیکھیے یہ ان دونوں کی حرکات سیم ہو، ٹھیک ہے، پھر اس کی ایک ہی جتنا آپ لمبا کھینچنے کی کوشش کیجئے گا۔ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں ان قرآنی کلمات کو، اللہ تعالیٰ کی جو پاک کلمات ہیں مکمل، اتنے خوبصورت جامع، اللہ پاک ان پر ہمیں پورے شعور کے ساتھ، عظمت کے ساتھ ان کو سمجھنے والا، ان کو سننے والا، ان پہ غور و فکر کرنے والا، اچھے سے ان کو تجوید کے ساتھ ادا کرنے والا، ان کا ترجمہ سمجھنے والا، اور پھر اخلاص کے ساتھ ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب تک ہم زندہ ہیں اللہ پاک ہمیں ایمان، صحت و سلامتی کے ساتھ بہترین حالت میں رکھے، خاتمہ بالایمان ہو، آخرت میں نیکوکاروں کا ساتھ ملے، دنیا میں بھی اللہ پاک نیک ساتھی ہم سب کو عطا فرمائے، ہماری اولادوں و نسلوں کی اللہ پاک حفاظت فرمائے ایمان کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر
قائم و دائم رکھے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔